बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लीन एंड क्लास, अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा सबक है दर्ज सेल इक़्तिबास की तशरीह सियाक़ व सबाक़ के हवाले से करें। ये चीज़ आपके लिए न्यू है, लेकिन ये मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है। इसको मैं आपको बहुत अच्छी तरीके से क्लियर करवाऊँगी और इंशाल्लाह समझाऊँगी। लेकिन उसके बाद में कहीं से आपको कुछ समझ नहीं आएगा तो आप मुझसे बाय मैसेज पूछ सकते हैं, बाय कॉल भी। आप इनबॉक्स मैसेज करें, ये बेस्ट रहेगा। जहाँ से आपको समझ ना आए, मुश्किल लगे, आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो मैं आपको इसका पैटर्न समझा देती हूँ। इसी पैरे के मैंने पैटर्न तैयार किए हैं, जो कि जस्ट आपको एक स्केच के तौर पर दिखाया जाएगा। और उसके साथ साथ मैं आपको तशरीह और सियाक़ व सबाक़ क्लियरली समझा दूँगी। स्टूडेंट्स, इबारत का जो पैटर्न है वो सेम है जिस तरह कि आप 7th क्लास में भी करते हैं कि एक पैसेज आपको दे दिया जाता था सलीस के लिए, जिसकी आप लुगत लिखते थे और उसको जो था ऑन वर्डिंग में लिखते थे, यानी सारी इजी वर्डिंग में चेंज कर देते थे। अब इसका थोड़ा सा हम जो है ना और चेंज करेंगे। इसमें कुछ एडिट हुआ है, वो आपको दिखाती हूँ कि आपने इस फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप ये देखें कि आपने इस पैसेज को आंसर शीट में कैसे राइट करना है। आंसर शीट पे हम पूरा पैसेज राइट नहीं करते, इबारत पूरी नहीं लिखते, बल्कि उसकी स्टार्टिंग से कुछ वर्ड्स लिख दिए जाते हैं और फिर इस तरह उसको लाइन से शो करके उसकी एंडिंग वर्ड्स लिख दिए जाते हैं। ये स्टार्ट और एंड जो है पूरी इबारत को शो करता है। और जब हमें इसकी तशरीह करनी है सियाक़ व सबाक़ के हवाले से, तो जिसका फर्स्ट स्टेप है वो है हवाला मतन। मीन जो इबारत दी गई है उसका हवाला, उसके हैं फर्स्ट सबक का उन्वान, यानी ये जो पैसेज है ये किस सबक से लिया गया है, उस सबक का नाम लिखें। उस सबक का उन्वान, नाम नहीं होकर आप उन्वान वर्ड यूज़ करेंगे। सबक का उन्वान हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सेकंड है मुसन्निफ़ का नाम, ये सबक लिखा किसने है। पहले था कि ये पैरा किस सबक से है, और अब ये पूछा गया कि तो सबक है ये लिखा किसने है, इसका राइटर कौन है। मुसन्निफ़ का नाम मौलाना शिबली नमानी। उसके बाद जो सेकंड स्टेप है वो है हल लुगत। हल लुगत है मीन, इसमें जो पैसेज आपको दिया जाएगा उसमें जितने भी अंडरलाइन वर्ड होंगे, जैसे आपने 7th क्लास में भी देखा था ख़त के शीदा अल्फाज, तो इसमें भी ख़त के शीदा अल्फाज होंगे, उनको आप ऐसे हल लुगत फॉर्म में राइट करेंगे। उसके जो वर्ड्स हैं उनको आप बोल्ड मार्कर से बोल्ड राइट करेंगे, आप मार्कर यूज़ करें। और जो उसके मीनिंग्स हैं उनको आप बॉल पॉइंट से या पेन से राइट करेंगे, ताकि उनमें का जो डिफर है क्लियर हो जाए कि इसमें वर्ड्स कौन से हैं और मीनिंग्स कौन से हैं। उसके साथ जो नेक्स्ट स्टेप है सियाक़ व सबाक़, ये आपके लिए न्यू है, क्योंकि हर लुगत भी आपको आते हैं, अपने 7th क्लास में किए हुए, बट जो सियाक़ व सबाक़ है ये एक न्यू चीज़ है। बट ये टफ बिल्कुल भी नहीं है। इसके जो तरीक़ाकार है मैं आपको बता देती हूँ। सियाक़ व सबाक़ में फ़र्स्ट ऑफ ऑल हमने ये बताना होता है कि जो पैसेज है ये चैप्टर के किस हिस्से से लिया गया है। इसके 3 हिस्से होते हैं सबक के। पहला होता है आगाज़, मीन स्टार्टिंग से लिया गया है। सेकंड हिस्सा है उसका वस्त, यानी दरमियानी हिस्से से लिया गया है। थर्ड है इसका इख्तिताम मीन आखिरी हिस्से से लिया गया है। जो ये सबक है ये फ़र्स्ट पेज से चूँकि लिया गया है, ये जो पैरा है ये सबक के फ़र्स्ट पेज से लिया गया है, तो हम इसको लिखेंगे ये इबारत सबक के आगाज़ से ली गई है। ये आपकी एक लाइन है। सियाक़ व सबाक़ में हमने जो दिया गया पैरा होता है, जैसे हमारा पैरा था, ये हमारा पैरा है, इस बिना पर तुम्हें, तो इसका सियाक़ व सबाक़ मैं आपको बता दूँ, इसका सियाक़ व सबाक़ होगा इससे ऊपर का तमाम वाक़या। दिए गए पैरे से पहले का जो पैरा है, ये पहले का जो वाक़या है, जो सीन है, वो हमारा सियाक़ व सबाक़ है। सियाक़ व सबाक़ मस्ट इसलिए है कि जब हम इसकी तशरीह पढ़ेंगे तो उस तशरीह को हम कम्प्लीटली समझ नहीं पाएंगे जब तक हमें उसका कुछ बैकग्राउंड पता ना होगा। तो तशरीह के लिए दिए गए पैराग्राफ का बैकग्राउंड जो है वो उसका सियाक़ व सबाक़ है। जैसे यहाँ पे है ये वाला पैरा हज़रत को बुलाकर फरमाया, तो ये मैं आपको बताती हूँ कि इसका हम किस तरह से सियाक़ व सबाक़ तैयार करेंगे। इस पैरे से जो ऊपर वाली कहानी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत दी, तो जो था हर तरह से तलवार की झनकारें सुनाई देने लगी, यानी कुफ़ार मक्कर थे वो लड़ने को तैयार हो गए, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के मंसूबे बनाने लगे, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ साजिशें, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा कर लिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کو یعنی اس ارادے سے انہوں نے محاصرہ کر لیا کہ آپ باہر نکلیں گے تو ہم ان کا خاتمہ کر دیں گے۔ اس وقت جب انہوں نے محاصرہ کیا تھا اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگوں کی امانتیں موجود تھیں، جنہیں واپس لوٹانے کے لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے علی کو اپنے گھر بلایا اور انہیں یہ ذمہ داری سونپی۔ تو یہ جو سارا واقعہ ہے یہ دیے گئے عبارت سے پہلے والا ہے۔ جب بھی آپ نے اس کے سیاق و سباق یا تشریح کرنی ہے تو کچھ دن آپ کو یہ زیادہ پریکٹس اس سے کرنی ہوگی کہ جو ہمارا پیرا ہے اس کو ہم ریلیٹ کس کے ساتھ کریں گے، کیسے کریں گے۔ تو وہ ہے کہ آپ نے بک کھول کے اپنے سامنے رکھنی ہے، وہ اس پیرے کو پڑھنا ہے، پھر اس کو آپ نے شارٹ ورڈنگ میں یا شارٹ سینٹینسز میں یا بہت کم فقرات میں پچھلے پیرے کے ساتھ ریلیٹ کرنا ہے تاکہ دیے گئے عبارت کی تشریح جو ہے اس کو انڈرسٹینڈ کیا جا سکے۔ سیاق و سباق کے بعد جو ہمارا نیکسٹ اسٹیپ ہے وہ ہے تشریح۔ تشریح مین آپ کو جو پیسیج دیا گیا ہے اس کو آپ نے آن اور ایزی ورڈنگ میں چینج کرنا ہے۔ اس میں جو بھی ٹف ورڈنگ یوز ہوئی ہے اس کے جو ورڈز ہیں ان کو میننگ میں ایکسچینج کر دینا ہے، اس کے ایکچوئل ورڈز رائٹ نہیں کرنے بلکہ ان کے میننگس رائٹ کرنے ہیں، اور اس کو آپ نے ایزیسٹ بنا کر جو ہے پیسیج کو پیش کرنا ہے، رائٹ کرنا ہے تاکہ پڑھنے والے کے سمجھ میں تمام پیرا آ جائیں۔ اس میں ٹف ورڈنگ یوز نہیں کرنی بلکہ اس کے تشریح میں بھی آپ نے کچھ نہ کچھ جو ہے نا پچھلا جو ہے سین وہ رائٹ کرنا ہے تاکہ پیسیج ریلیٹ ہو جائے اور پڑھنے والے کے مائنڈ میں کہانی آ جائے۔ تو جیسے میں آپ کو یہ بتا دیتی ہوں کہ یعنی کس طرح سے تشریح کی ہے، آپ نے ایسی چیزیں کو لرن نہیں کرنا بلکہ آپ نے اس کو آن ورڈنگ میں لرن کرنا ہے، خود سے تشریح کرنا سیکھنی ہے۔ یہ جسٹ آپ کو ایک سیمپل یہ دکھایا جا رہا ہے، لیکن اس کی تشریح، اس کا سیاق و سباق آپ نے خود کرنا ہے۔ تو میں نے اس پیرے کو ریلیٹ کس طرح سے کیا ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو قریش کے جو لوگ تھے، تمام قبائل تھے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف ہو گئے، وہ جان کے دشمن ہو گئے، وہ طرح طرح کے مشورے کرنے لگے۔ ابو جہل کی جو رائے تھی کہ آپ کو نعوذ باللہ قتل کر دیا جائے، اس پہ وہ سب ایگری ہو گئے، انہوں نے اس مقصد کے لیے آپ کے گھر کا محاصرہ کر لیا۔ تو اس وقت جب انہوں نے محاصرہ کیا اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگوں کی امانتیں موجود تھیں اور اللہ کے حکم سے اللہ کے حکم سے انہوں نے ہجرت بھی کرنی تھی، تو انہوں نے وہ امانتیں لوٹانے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا۔ دیکھیں یہاں سے مین جو ہے پیسے جو اسٹارٹ ہوا ہے اس کو ہم نے ایزی ورڈنگ میں ایکسپلین کرنا ہے، لیکن جو میں نے پہلے آپ کو بتایا وہ اس کو ریلیٹ کرنے کی غرض سے بتایا۔ حضرت علی کو بلایا اور فرمایا کہ اللہ کی طرف سے مجھے ہجرت کر دیا ہے اور میں آج ہی مکہ سے مدینہ چلا جاؤں گا، تو میرے بستر پر میری چادر لے کر سو جاؤ، سو لوگوں کو ان کی امانتیں واپس کر دینا، لوٹا دینا۔ یہ بہت ہی خطرے کا وقت تھا، وہاں رائٹ کیا گیا بہت خطرے کا موقع تھا، لیکن یہ بہت خطرے کا وقت تھا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو پتہ تھا کہ علم تھا اس بات کا کہ قریش حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی ارادہ رکھتے ہیں اور آج حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر جو ہے وہ قتل کی جگہ ہے، مگر حضرت علی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اس قدر رکھتے تھے کہ ان کو یہ قتل کی جگہ بھی پھولوں کا بستر لگ رہی تھی، پھولوں کا فرش لگ رہی تھی۔ تو یہ تھی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ہمارے نبی کے ساتھ محبت۔ ہم نے اس پیسیج کو آن ورڈنگ میں لکھا ہے، تھوڑا سا پچھلے کے ساتھ ریلیٹ کیا ہے، تو یہی اس کی تشریح ہے، اور جو اس کا سارا بیک گراؤنڈ ہے وہ ہے اس کا سیاق و سباق۔ تو یہ بہت ہی ایزی اور مزے کا کام ہے، اس کی آپ نے بالکل ٹینشن نہیں لینی چاہیے، جہاں سے آپ کو سمجھنا ہے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔